नावल कुछ भी ना कहा। राइटर निगहत अब्दुल्ला। और नींद तो सूली पर भी आ जाती है। उसकी आंखें भी नींद से बोझल हो रही थीं, लेकिन अंदर के खौफ के बायस वो आंखें बंद करने से भी डर रही थी। जबरदस्ती पूरी आंखें खोले वो सामने बैठी लड़की को देखे जा रही थी, जो घुटनों में सर दिए जाने अभी अभी रो रही थी या सो गई थी। उसे पहले उस लड़की पर तरस आया था और उसकी दास्तान सुनकर तसल्ली भी दी थी, लेकिन अब उसे सिर्फ अपनी फिक्र थी, क्योंकि उस लड़की की दास्तान के इख्तिताम ने ना सिर्फ उसके होश उड़ा दिए थे, बल्कि बेहद खौफजदा होकर उसका दिल मुसलसल लर्जने लगा था। समझ में नहीं आ रहा था क्या करे, और समझ भी कैसे सकती थी। अभी उसकी उम्र ही क्या थी। 2 महीने पहले 17वें साल में लगी थी। बहरहाल ट्रेन पूरी रफ्तार से भागे जा रही थी। बाहर घुप अंधेरा था। रात का जाने कौन सा पहर था। कंपार्टमेंट में सब मुसाफिर सो रहे थे। वो भी कब तक जागती। आखिर थक कर खिड़की की चौखट पर सर टिकाया था कि फौरन नींद गालिब आ गई। बेखबरी की नींद थी, कुछ पता नहीं चला कितने स्टेशन गुजर गए। मुसाफिरों के शोर से उसकी आंख खुली तो उसने घबरा कर बाहर देखा। उजाला फैल रहा था। उसने सर और आगे करके बाहर इधर उधर देखा। कोई छोटा स्टेशन था। जब ही गिनती के लोग आ जा रहे थे। फिर उसने सामने वाली लड़की को उठाने की गर्ज से अपना रुख सामने किया तो उस लड़की की जगह कोई और मुसाफिर बैठा हुआ था। वो परेशान हो गई। वो लड़की कहाँ गई? शायद यहीं उतरी होगी। वो दिल ही दिल में कह रही थी। बस अचानक उसने कुछ और सोचा ही नहीं। सीट के नीचे से घसीट कर अपना बैग निकाला और फौरन उठकर ट्रेन से उतर गई और सामने जो संगी बेंच नजर आई वहीं बैठ गई। डरी हुई तो थी, मजीद सिमटकर खुद को छुपाने की सही में हलकान हो रही थी। जब तक ट्रेन चली नहीं गई, उसने झुकी नजरों से भी आसपास देखने की कोशिश नहीं की। गो के चेहरा नकाब से ढका हुआ था, फिर भी उसने सर ऊपर नहीं उठाया और आंखों से भी बहुत एहतियात से काम लेने लगी। झुकी नजरों से ही इधर उधर देख रही थी कि अचानक उसका दिल उछलकर हलक में आ गया, क्योंकि उसकी नजरों के सामने से जो गुजर रहा था, उसकी ब्लू जीन्स और ब्लैक शूज ने गोया उसकी जान ही निकाल दी थी। उसके साथ कोई और भी था और दोनों बातें करते हुए आगे चले गए थे। इसके बावजूद वो नजरें उठाकर देखने की हिम्मत न कर सकी। कुछ देर बाद दूसरी ट्रेन आकर रुकी तो थोड़ी हलचल महसूस होने लगी। कुछ लोग ट्रेन में सवार हो रहे थे, कुछ उतरकर सीधे बाहर की तरफ जा रहे थे, और उसे तो ये ख्याल ही नहीं आ रहा था कि उसे यहीं नहीं बैठे रहना, प्लेटफॉर्म से बाहर भी निकलना है। वो बस यही दुआ करती रही कि ट्रेन जल्दी से चली जाए, और ट्रेन के जाते ही एकदम खामोशी छा गई। तब फिर वो झुकी नजरों से आसपास का जायजा लेने लगी थी कि फिर वही ब्लू जीन्स और ब्लैक शूज उसकी नजरों के सामने आ गए। अब गालबन वो वापस जा रहा था, शायद अपने साथी को छोड़ने आया था। बहरहाल चंद कदम आगे जाकर वो अचानक किसी ख्याल के तहत रुका, फिर पलटकर उसके सामने आकर पूछने लगा, कहाँ जाना है आपको? उसने नफी में सर हिला दिया, जबकि अंदर से बुरी तरह सहम गई थी। ट्रेन तो चली गई, क्या आपको अगली ट्रेन का इंतजार है? उसका सर फिर नफी में हिला तो चंद लम्हे सोचने के बाद वो फिर पूछने लगा, किसी का इंतजार है आपको? मेरा मतलब है कोई आपको लेने आएगा। अब उसने असबात में सर हिला दिया। अच्छा, फिर आप करें अपने सज्जनों का इंतजार। वो कहकर चल पड़ा तो अभी वो सुकून का सांस ले नहीं पाई थी कि वो फिर पलट आया। देखें बीबी, आपका यहाँ बैठना ठीक नहीं है। स्टेशन खाली हो चुका है। इधर उधर से लोफर आदमी आ गए तो बहुत तंग करेंगे आपको। मेरी बात समझ रही है ना? और समझ कर ही उसकी आंखों में खौफ की परछाइयां गहरी हो गई थी। चलें, मैं आपको छोड़ दूंगा, उसने कहा तो वो मजीद परेशान होकर इधर उधर देखने लगी। कोई नहीं आया लेने, या आपको नजर आ रहा है? चलें, उठें। वो कदरे तेज होकर बोला तो वो बिला इरादा खड़ी हो गई। आइए। वो उसका बैग उठाकर सीधा हुआ तो वो उसकी तरफ उंगली करके बोली, तो वो उछल पड़ा। यानी मैं तो आप जनाब किए जा रहा हूँ और तुम डायरेक्ट तू। अच्छा खैर, आगे बोलो, क्या कह रही थी? तू नहीं तुम। डाकू तो नहीं? वो खाइफ अंदाज में पूछ रही थी। जवाबन फलक शगाफ कह कहा सारे में गूंजा था। फिर उसकी आंखों में देखकर पूछने लगा, मैं तुम्हें शक्ल से डाकू लग रहा हूँ? शक्लें तो सबकी एक ही जैसी होती हैं। उसकी अजीब बात पर उसने बमुश्किल हंसी रोकी थी। ये नई बात सुन रहा हूँ मैं कि सबकी शक्लें एक जैसी होती हैं। जरा अपनी और मेरी शक्ल मिलाओ तो।
तुम्हारी आंखें क्या कहना चाहिए? हाँ, चश्म आहू। और मेरी आंखें ज़रा गौर से देखो। ब्लैक के गिर्द ब्राउन दायरे नजर आ रहे हैं, है ना? ऐसी टाइगर की आंखें होती हैं, और इसलिए लोग मुझे टाइगर कहते हैं। वो जिच होकर दूसरी तरफ देखने लगी। अच्छा चलो, शायद बाहर तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे इंतजार में खड़े हों। वो कहकर चल पड़ा तो नाचार वो उसके पीछे हो ली। अब उसका जहन कुछ सोचने के काबिल हो गया था। तब वो खुद को उसके मजीद सवालों के लिए तैयार करने लगी। प्लेटफॉर्म से निकलने के लिए उसने पर्स में से टिकट निकालकर बिला इरादा उसे थमा दिया। जिससे चेक करा के दोनों बाहर निकले तो वो टिकट उसकी आंखों के सामने लहरा कर बोला, ये टिकट तो कराची का है। तुम यहाँ कहाँ उतर गई? मुझे इधर ही आना था, मेरे चाचा यहीं रहते हैं। वो अल्फाज पर जोर देकर बोली थी। अच्छा, तो फिर देखो कहीं तुम्हारे चाचा नजर आ जाएं। वो समझकर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। वो बिला चूं चरा उसके साथ बैठ गई थी। हाँ तो अब बताओ कहाँ जाना है? मेरा मतलब है चाचे का नाम पता। उसने गाड़ी आगे बढ़ाकर पूछा तो वो गहरी सांस खींचकर हकलाई थी। पता? पता तो उड़ गया। उड़ गया? वो गर्दन मोड़कर उसे देखने लगा। हाँ, वो ट्रेन में मैं निकाल कर देख रही थी, सोचा याद कर लूं कि अचानक हवा के जोर से वो पर्चा मेरी उंगलियों से निकलकर बाहर उड़ गया। उसने रुक रुक कर बताया तो अब उसने सांस खींची थी। एक लहजा होंठ भींचकर खुद पर काबू पाकर कहने लगा, खैर ये कोई इतनी बड़ी स्टेट तो नहीं है, छोटा सा कस्बा है, लोग एक दूसरे को जानते होंगे। तुम चाचा का नाम बताओ, मैं किसी से पूछ लेता हूँ। चाचा का नाम फजलदीन। वो नाम बताकर शीशे से बाहर देखने लगी। हम्म। टाइगर ने दो तीन जगह गाड़ी रोककर लोगों से फजलदीन के बारे में पूछा, लेकिन कोई भी ठीक से नहीं बता सका। तब वो गाड़ी में बैठते ही उस पर बिगड़ गया। अजीब लड़की हो, बगैर पते के ऐसे अकेली घर से निकल पड़ी। कोई तुम्हारे साथ नहीं आ सकता था? मेरा कोई नहीं है। वो रोने लगी। ओह, उसने अफसोस का इजहार किया, फिर कहने लगा, अच्छा तुम रो नहीं, अभी मैं तुम्हें घर ले चलता हूँ, फिर मुलाजिम को भेजूंगा। वो सारा कस्बा छान मारेगा, कहीं ना कहीं तुम्हारे चाचा मिल जाएंगे। उसने पलकों से टपकते मोती उंगलियों पर समेट लिए, लेकिन दिल अंदेशों में घिर गया था कि जाने उसके घर में कौन कौन हो और उसके साथ क्या सलूक हो। गाड़ी अब जिस सड़क पर रवा थी उसके दोनों तरफ खेत ही खेत थे। फिर एक पगडंडी से होती गाड़ी एक आलीशान हवेली के अंदर जा रुकी तो उसके सीने में सांस भी रुकने लगा था। चलो, टाइगर ने पहले हाथ बढ़ाकर उसकी तरफ का दरवाजा खोला, फिर उतरकर उसे लिए हुए मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरता एक कमरे में दाखिल होकर बोला था, अस्सलाम वालेकुम बेजी। जिंदा रह, छोड़ आया सुल्तान नु? बेजी ने दुआ के साथ पूछा। जी, और इसे ले आया हूँ। वो अपने पीछे खड़ी लड़की के सामने से हट गया तो बेजी बगौर उसे देखते हुए पूछने लगी, ऐ कौन है? पता नहीं बेजी, आप खुद ही इससे पूछ लें। मैं थक गया हूँ, आराम करूंगा। वो बड़े आराम से उसे बेजी के हवाले करके कमरे से निकल गया तो बेजी चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर अपने सामने बेड पर हाथ मारकर बोली, इधर आ धिये, इधर बैठ। वो बमुश्किल खुद को घसीटती हुई उनके सामने बैठ गई। की ना है तेरा? जी, जैनब। उसके हलक से फंसी फंसी आवाज निकली थी। कित्थों आई हैं? कहाँ से आई हो? दूसरा सवाल भी सादा था, लेकिन वो रोने लगी। हैं? बेजी ने उसके रोने पर ताज्जुब का इजहार किया, फिर ऊंची आवाज में मुलाजमा को पुकारा तो वो भागी आई। जी बीबी, जल्दी ठंडा पानी शरबत लेके आ। मुलाजमा वापस पलट गई, तब बेजी उससे मुखातिब हुई। रोती क्यों है? वो और शिद्दत से रोते हुए बोली थी, मेरा कोई नहीं है जी, मामी ने घर से निकाल दिया, इधर चाचे के पास आई थी, वो भी नहीं मिले, अब मैं कहाँ जाऊंगी? बेजी फौरन कुछ नहीं बोली। जब मुलाजमा पानी शरबत दोनों ले आई तब ग्लास लेकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। ले, ये पी ले। उसने ग्लास थाम लिया, लेकिन हिचकी के बायस ग्लास होंठों तक ले जाकर रह गई। लगता है थक गई है तू, थोड़ा आराम कर ले, फिर मैं सोचूंगी तेरा क्या करना है। बेजी उससे कहकर मुलाजमा से मुखातिब हुई, नूरी, इसे मेरे साथ वाले कमरे में ले जा और देख किसी और को उधर नहीं जाने देना। अच्छा जी, आओ बीबी जी। नूरी ने उसका बाजू थामा तो वो हाथ में पकड़ा ग्लास वापस ट्रे में रख कर उसके साथ दूसरे कमरे में आ गई। कमरा कुशादा और शीशम की लकड़ी के फर्नीचर से आरास्ता था। खिड़कियों पर दुबेज पर्दे पड़े हुए थे। उसने खास तौर पर किसी तरफ ध्यान नहीं दिया। पहले बेड पर
ٹکنے کے انداز میں بیٹھی، پھر ایک دم لیٹتے ہی تکیے میں منہ چھپا کر رو پڑی۔ اماں، میں نے کہا تھا نا کہ میں مر جاؤں گی، تو سمجھ لے میں مر گئی۔ کتھوں لے آیا ہے اس چھوکری نو؟ بیجی کا انداز سادہ لیکن لہجہ سرد تھا اور نظریں بھی کھوجتی ہوئی تھیں۔ وہ خاصا بددل ہو کر گرنے کے انداز میں ان کے سامنے بیٹھ گیا۔ میں کہاں سے لاؤں گا بیجی؟ اسٹیشن پر اکیلی بیٹھی تھی اپنے چاچے کے انتظار میں۔ چاچا تو نہیں آیا اور ادھر ادھر ٹہلتے آوارہ لوگ اسے تاڑ رہے تھے، جس سے میں ٹھٹکا۔ پھر اس سے پوچھ کر سوچا اسے اس کے چاچے کے گھر چھوڑ دوں گا، لیکن مجھے جلدی تھی، اسی لیے اسے آپ کے پاس لے آیا اور دینو کو قصبے بھیج دیا ہے اس کے چاچے کا گھر پتہ کر کے آئے، تو آپ اسے وہاں بھیج دیجیے گا۔ اس نے ایک ہی سانس میں ساری بات کہہ دی۔ تو سچ کہہ رہا ہے؟ بیجی یقین اور بے یقینی کے درمیان تھی۔ جھوٹ کیوں بولوں گا؟ اگر آپ کو میری یہ چھوٹی سی نیکی بری لگ رہی ہے تو بے شک ابھی چلتا کریں اسے، وہ خفگی سے بولا تھا۔ ایویں کیویں چلتا کر دوں؟ جوان چھوکری ہے، دینو کو آون دے۔ جی، اور پھر دینو کے ساتھ ہی اسے بھیج دیجیے گا۔ پھر ادھر ادھر دیکھ کر پوچھنے لگا، ابھی کہاں ہے؟ سو رہی ہے، نوری 2 بار دیکھ کر آئی ہے، پتہ نہیں چھوری نے کچھ کھادا بھی ہے کہ نہیں۔ بیجی بولتے ہوئے سوچ میں پڑ گئیں۔ آپ کو دوپہر کے کھانے پر زبردستی اسے اٹھا دینا چاہیے تھا۔ یوں سمجھے آپ کی مہمان ہے، اور مہمان کو ایسے بھوکا تو نہیں رکھا جاتا۔ اس کی بات پر بیجی افسوس سے بولی، غلطی ہو گئی۔ تبھی نوری آ کر کہنے لگی، بی بی جی، دینو چاچا آئے نے، صاحب جی آپ کو بلاتے ہیں۔ اکیلے ہیں یا ساتھ میں کوئی اور بھی ہے؟ اس نے فوراً پوچھا تھا۔ اکیلے ہیں جی، پھر اسے ادھر ہی بھیج دے۔ بیجی نے بھی فوراً کہا تھا۔ جی اچھا۔ نوری چلی گئی اور کچھ دیر بعد ہی دینو چاچا نے اندر آ کر سلام کیا تو وہ جواب کے ساتھ ہی پوچھنے لگا، کیسا رہا دینو چاچا؟ پتہ چلا فضل دین کا؟ جی چھوٹے صاحب، فضل دین نام کا ایک ہی آدمی تھا، اور وہ بھی 2 مہینے پہلے اللہ کو پیارا ہو گیا، اور اس کی گھر والی بچوں کو لے کر اپنے میکے چلی گئی۔ دینو چاچا نے بتایا تو وہ اور بیجی کتنی دیر ایک دوسرے کو سوالیہ نظروں سے دیکھے گئے، جیسے اب کیا کریں۔ اور کیا حکم ہے صاحب؟ دینو چاچا کے پوچھنے پر وہ چونکا تھا۔ کچھ نہیں، آپ جاؤ۔ دینو چاچا چلے گئے۔ ہن کی ہوئے گا اس چھوری دا؟ بیجی فکر مندی سے گویا ہوئیں۔ یہ تو اب وہی بتائے گی بیجی، اس نے کہا تو بیجی سوچتے انداز میں بولنے لگی، او کی بتائے گی، او تے کہندی میرا ہور کوئی نہیں۔ اچھا، اب آپ ایک دم سے اسے اس کے چاچا کے انتقال کا مت بتائیے گا، بلکہ آپ رہنے دیں، میں خود اس سے بات کروں گا۔ نوری سے کہیں وہ اسے اٹھا کر پہلے کھانا وانا کھلائے۔ وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ تو آپ ہی کہہ دے نوری سے، پتہ نہیں کدھر ہوگی۔ وہ سر ہلا کر کمرے سے نکل آیا اور اس خیال سے کہ نوری کچن میں ہوگی اسی طرف جا رہا تھا کہ عقب سے کچھ آہٹ سن کر بلا ارادہ وہ پلٹ کر دیکھنے لگا۔ وہ لڑکی کمرے سے نکل کر دروازے کے ساتھ لگی کھڑی غالباً سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ کہاں جائے۔ اسٹیشن سے گھر تک اس کا چہرہ نقاب میں چھپا تھا اور وہ اس کی صرف آنکھیں ہی دیکھ سکا تھا، اور انہیں چشم آہو سے بھی تشبیہ دے ڈالی تھی، اور اب وہ پورے قد سے سامنے تھی، کسی مصور کا حسین شاہکار جس نے اسے مبہوت کر دیا تھا۔ یاد ہی نہیں رہا کہ وہ کس کام سے کہاں جا رہا تھا۔ لڑکی اس کی محویت سے کچھ سمٹی، کچھ گھبرائی، پھر دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی اس کے قریب آ کر بولی، مجھے بھوک لگی ہے۔ ہے؟ وہ بری طرح چونکا تھا۔ بھوک؟ لڑکی نے اب اسی قدر کہا تب اسے یاد آیا کہ وہ اس کے کھانے کا ہی کہنے جا رہا تھا۔ جلدی سے بولا، ہاں چلو میرے ساتھ آؤ۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے چل پڑی۔ ڈائننگ ہال میں داخل ہو کر اس نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا، پھر وہیں سے اونچی آواز میں نوری کو پکارا تو وہ بھاگی آئی۔ جی صاحب، جلدی سے بی بی کے لیے کھانا لگا دو، وہ کہہ کر اس کے سامنے چیئر کھینچ کر بیٹھتے ہی پوچھنے لگا، کیا نام بتایا تھا تم نے اپنا؟ تمہیں تو نہیں بتایا تھا، تمہاری اماں نے پوچھا تھا تو انہیں بتایا تھا۔ اس کی سادگی پر وہ مسکراہٹ چھپا کر بولا، اچھا تو اب مجھے بھی بتا دو۔ زینب، اور مجھے شاہ جہاں کہتے ہیں، اس نے تعارف کے انداز میں کہا تو وہ الجھ کر بولی، لیکن تم نے تو کچھ اور کہا تھا۔ ٹائیگر؟ وہ تو میرے دوست مجھے ٹائیگر کہتے ہیں، اصل نام شاہ جہاں ہے، سمجھی؟ وہ سر ہلانے لگی۔ تبھی نوری ٹرے میں کھانا لے آئی اور ٹرے اس کے آگے رکھ کر پانی لینے چلی گئی۔ چلو بنا کسی تکلف کے کھانا کھاؤ، میں ابھی آتا ہوں، پھر ساتھ چائے پئیں گے۔ وہ اس خیال سے اٹھ کر چلا گیا کہ وہ آرام سے کھانا کھا لے، اور اسے واقعی بہت بھوک لگی تھی، اور رات سے کچھ نہیں کھایا تھا،
جب بھی اس کے جانے پر شکر کرتے ہوئے وہ جلدی جلدی کھانے لگی۔ پیٹ بھرا تو کچھ سکون ملا، لیکن اب قسمت میں سکون کہاں تھا؟ ایک دم ہی پریشان کن سوچیں حملہ ہو گئی تھیں۔ یہ میں کہاں آ گئی اور اب آگے کہاں جاؤں گی؟ اس سوچ کے ساتھ ہی اسے جانے کیا کچھ یاد آنے لگا تھا کہ وہ آ گیا اور دوبارہ اسی جگہ بیٹھتے ہی کہنے لگا، میں نے تمہاری چاچا کا پتہ کروایا ہے، فضل الدین نام بتایا تھا نا تم نے؟ جی۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ ہاں تو مجھے افسوس ہے زینب کہ تمہارے چاچا فضل الدین اب اس قصبے میں نہیں رہتے۔ میرا مطلب ہے وہ 2 مہینے پہلے کہیں اور چلے گئے، اب کہاں گئے یہ معلوم نہیں ہو سکا۔ وہ بات ختم کر کے اسے دیکھنے لگا جو بت بنی بیٹھی تھی۔ دیکھو تم پریشان مت ہو، اپنے کسی اور رشتہ دار کے بارے میں بتاؤ، قصبے میں نہ سے ہی کسی اور شہر میں رہتے ہوں تو میں۔ نہیں، میرا اور کوئی نہیں ہے۔ وہ ٹیبل پر پیشانی رکھ کر سسکنے لگی۔ ارے تم رونے کیوں لگی؟ وہ تم نے سنا نہیں، جس کا کوئی نہیں اس کا تو خدا ہے یارو۔ اچھا خیر یہ بتاؤ۔ نہیں بلکہ ابھی کچھ مت بتاؤ، 2 4 دن آرام کرو، پھر ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچنا کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے۔ چلو اٹھو، بیجی تمہارے لیے پریشان ہو رہی ہیں۔ وہ ہتھیلیوں سے آنکھیں رگڑتے ہوئے اٹھ گئی۔ رات نصف سے زیادہ سفر طے کر چکی تھی، لیکن اس کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی، گو کہ ہر سو سناٹے کا راج تھا۔ پھر بھی اسے دھڑکا لگا ہوا تھا کہ کہیں کوئی اس طرف آ نہ جائے۔ اسی ڈر سے وہ اپنا بیگ کھول نہیں پا رہی تھی، لیکن دیکھنا بھی ضروری تھا۔ تب اس نے پہلے کمرے کا دروازہ لاک ہونے کا اطمینان کیا، پھر بہت احتیاط سے بیگ کھولا اور اپنا موبائل فون نکال کر چیک کرنے لگی۔ بے شمار مس کالز تھیں، یعنی ہر 5 منٹ کے بعد کال آ رہی تھی اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری تھا۔ اس نے ٹرین میں ہی اپنا موبائل وائبریشن پہ لگا دیا تھا۔ بہرحال مس کالز دیکھتے ہوئے اس کا دل یوں ہچکولے کھا رہا تھا جیسے بھنور میں پھنسی نہ ہو۔ وہ ایک ہاتھ سینے پر رکھ کر آہستہ آہستہ اپنے دل کو تھپکیاں دینے لگی تھی کہ پھر کال آنے لگی، گو کہ وائبریشن کے باعث ٹون نہیں گونجی تھی۔ پھر بھی ڈر کے مارے اس نے فوراً ریسیور کا بٹن پش کر کے موبائل کان سے لگایا تھا۔ کہاں ہو تم؟ میں نے پوری ٹرین چھان ماری، اسٹیشن پر بھی تم کہیں نظر نہیں آ رہی۔ ادھر سے چھوٹتے ہی پوچھا گیا۔ آواز میں بے تابی، پریشانی اور قدرے غصہ بھی تھا۔ اس نے سختی سے ہونٹ بھینچ لیے، اس ڈر سے کہ کہیں بولنے پر اس کی آواز دور تک نہ سنی جائے۔ ہیلو زینب، بولو نا، کہاں ہو تم؟ کیوں تڑپا رہی ہو مجھے؟ اس کے لہجے میں تڑپ تھی یا اسے محسوس ہوئی کہ اس نے بھی تڑپ کر پہلے لائن کاٹی، پھر موبائل پاورڈ آف کر دیا۔ یہ نہیں تھا کہ وہ اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی، ایک صرف اس سے ہی تو وہ باتیں کرتی تھی، لیکن یہاں اس اجنبی جگہ جہاں وہ کہہ چکی تھی کہ اس کا کوئی نہیں ہے، تو یہاں بات کر کے کسی نئی مصیبت میں پھنسنے کا ڈر تھا۔ جب ہی اس نے موبائل آف کر دیا، لیکن اب اسے چین نہیں تھا۔ اس کی آواز، اس کے لہجے کی تڑپ، سوچ سوچ کر اس کی آنکھیں چھلکی تھی کہ اچانک ٹرین میں بیٹھی وہ روتی ہوئی لڑکی یاد آ گئی۔ پھر بقیہ رات وہ ان دونوں کے درمیان گھن چکر بنی رہی تھی۔ صبح ناشتے کے لیے نوری اسے اٹھانے آئی تو وہ بخار میں تپ رہی تھی۔ نوری کے پکارنے پر وہ غنودگی میں بڑبڑائی تھی۔ نیم بے ہوشی کا عالم تھا۔ نوری نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا، پھر گھبرا کر بھاگی گئی تھی۔ بی بی جی، بی بی جی، اس بی بی کو بہت تیز بخار ہو رہا ہے۔ ہیں؟ بیجی شاہجہاں کو دیکھنے لگی تو وہ اٹھتے ہوئے بولا، آپ ناشتہ کریں بیجی، میں دیکھتا ہوں۔ تو کیا دیکھے گا، ڈاکٹر نبلا۔ اور سن، تو نے اسے اس کے چاچے کا بتا دیا تھا؟ جی، لیکن انتقال کا نہیں بتایا، یہی کہا کہ وہ کہیں اور چلے گئے ہیں۔ وہ عجلت میں کہہ کر تیز قدموں سے ڈائننگ سے نکل کر اس کے کمرے میں آیا تھا۔ وہ بے سدھ پڑی تھی۔ شاہجہاں نے اس کی کلائی پر ہاتھ رکھ کر فوراً کھینچا تھا۔ انگاروں کی سی تپش تھی۔ مائی گاڈ! اس نے جیب سے سیل فون نکال کر ڈاکٹر کو کال ملائی اور اسے آنے کا کہتے ہوئے بیجی کے پاس آ گیا۔ بہت تیز بخار ہے بیجی، لگتا ہے لڑکی ٹینشن میں آ گئی ہے کہ اب کہاں جائے گی۔ اس نے اپنا قیاس ظاہر کیا تو بیجی پرسوچ انداز میں سر ہلانے لگی۔ وہ مزید کچھ کہنے سے باز رہا اور بیٹھ کر چائے پینے لگا، جبکہ اس کا ذہن خود اسی بات میں الجھنے لگا تھا کہ وہ کہاں جائے گی۔ پھر کچھ دیر بعد ڈاکٹر آ گیا۔ ٹریٹمنٹ کے ساتھ اس نے بھی یہی کہا کہ لڑکی کے ذہن پر دباؤ ہے، ڈپریشن کا شکار ہے۔ کیا کوئی سانحہ ہوا ہے؟ آخر میں ڈاکٹر نے پوچھا۔ تو وہ کیا بتاتا؟
नफ़ी में सर हिलाकर रह गया। बहरहाल मैं ये मेडिसिन लिख कर दे रहा हूँ, पाबंदी से दीजिएगा। वैसे फ़िक्र की कोई बात नहीं, 1-2 घंटे में बुखार उतर जाएगा। डॉक्टर ने पर्चा लिखकर उसे थमा दिया। वो डॉक्टर को छोड़ने बाहर तक आया, फिर दीनू चाचा को ड्राइवर के साथ दवाई लेने भेजकर अंदर आया तो बेजी को ज़ैनब के पास बैठे देखकर कहने लगा, मेरा ख्याल ठीक था बेजी, उसे यही टेंशन है कि अब कहाँ जाएगी। किधर नहीं जाएगी, इधर ही रहेगी। बड़ी जगह है इधर, वेखदा नहीं किड्डी भोली है, देखता नहीं कितनी भोली है। बेजी रहमदिल खातून थी, उनकी बात पर उसे कोई ताज्जुब नहीं हुआ और फिल वक्त किसी बहस से भी गुरेज करते हुए बेसुध पड़ी ज़ैनब को देखने लगा। एक ही रात में कितनी मुरझा गई थी वो। अम्मा, गालबन उसकी नज़रों की तपिश थी कि किसमसा कर ज़ैनब के होंठों ने बेआवाज़ जुम्बश की थी। उसने चौंक कर ज़ैनब पर से नज़रें हटाईं, फिर बेजी से मुखातिब हुआ, चलें बेजी, अब आराम करें। मैं नूरी को इधर भेजता हूँ, वो उसे देख लेगी। आइए। वो बेजी को उठाकर उनके कमरे में ले आया। नूरी नु आखिए पहले इनू कुछ खवाएगी। नूरी से कहना पहले उसे कुछ खिलाएगी। बेजी ने बैठते हुए कहा, जी मैं नूरी को समझाकर फिर जरा जमीनों पर जाऊंगा। वो कहकर उनके कमरे से निकल गया। डॉक्टर के कहने के मुताबिक 2 घंटे बाद उसे होश आया, या वो मुकम्मल बेदार हो गई थी। बुखार भी कम हो गया था। बहरहाल कुछ देर उसकी नजरें छत पर जमी रहीं। फिर गर्दन मोड़ी तो सामने नूरी बैठी नजर आई, जो क्रोशिया बुनने में मसरूफ थी। वरना उसकी आंखें खुली देखकर फौरन मतवज्जो होती। अब उसे पुकारना पड़ा, नूरी। जी बीबी। नूरी क्रोशिया फेंक कर तेजी से उसके पास आते ही पहले उसकी पेशानी छूकर बोली, शुक्र है बीबी, अब बुखार इतना नहीं है। डॉक्टर सुई लगा के गया था ना। डॉक्टर? वो बेचैन हुई। डॉक्टर आया था? हाँ बीबी, तुम्हें तो होश नहीं था। डॉक्टर दवा भी दे गया है और साहब कह गए हैं पहले तुम कुछ खाना फिर दवा लेना। नूरी ने जैसे शाहजहां की बात रट ली थी। अच्छा ले आओ कुछ, मुझे भूख भी लग रही है। वो कहकर कोहनियों पर वजन डालकर उठ बैठी। नूरी खाना लेने चली गई तो उसने वॉशरूम का रुख किया। अभी उसका जहन बिल्कुल खाली था। मुंह हाथ धोकर निकली तो सोफे पर बैठ गई। बुखार के बायस कमजोरी महसूस हो रही थी। कुछ ही देर में नूरी खाना लेकर आई तो उसके साथ बेजी भी थी। मैं तेरी फिक्र च बैठी हाँ, चल पहले तू खा। बेजी ने बैठते हुए उसे खाने का भी कह दिया तो उसने भी तकल्लुफ नहीं किया, क्योंकि भूख लग रही थी। मेडी धी तू परेशान न थी। बेजी बोलना शुरू हो गई। तेरा चाचा नहीं मिलदा, ना मिले तू इत्थे ही रह मेरे कोल। ਐਵੇਂ सोच सोच के बीमार थी गई। ना धी दिल को ना ला, अल्लाह चंगाई करसी। बीबी जी पता नहीं तुसां दी बात इदी समझ आंदी है कि नहीं। नूरी ने कहा तो वो उसे देख कर बोली, समझ लेती हूँ मैं। हाँ मैं कोई फारसी नहीं बोलती। चल जा पानी ते दवा लेके आ। बेजी ने घुरक कर कहा तो नूरी फौरन भाग गई। खाने और दवा के बाद वो यूं ही बेजी को देखने लगी, फिर एकदम उनका हाथ थाम कर कहने लगी, आप बहुत अच्छी हैं बेजी, फिर भी मैं यहाँ आपके घर कैसे रह सकती हूँ। क्यों क्यों नहीं रह सकती। बेजी उसके गाल पर हाथ रख कर पूछने लगी, पता नहीं शायद अच्छा ना लगे। मेरा मतलब है आपके घर में किसी और को, और शायद मुझे खुद भी। वो समझ नहीं पा रही थी उसे क्या कहना चाहिए। देख दिए, होर तेरा कोई ठिकाना नहीं। मैं तेनू कली किवें छड़ दियां। किथे किथे रुलेंगी। ना ना, तेनू अच्छा लगे ना लगे इत्थे रह। समझ आई मेरी गल दी। चल हुण तू आराम कर। बेजी कहकर उठ गई। वो खामोशी से उन्हें जाते हुए देखे गई। उसे यहाँ रहते हुए 2 हफ्ते हो गए थे, लेकिन वो मुसलसल जहनी कश्मकश का शिकार थी। मुतजाद सोचें उसे कोई एक राह मुतय्यन नहीं करने दे रही थी। निस्फ शब के बाद जब मुकम्मल सन्नाटा छा जाता, तब वो सेलफोन निकालती और बहुत धीमी आवाज में उससे बातें करती। उसका नाम फैजान था और उससे फेसबुक पर उसकी दोस्ती हुई थी, और वो मुसलसल उसे अपने पास आने पर इसरार करता। अपनी बेकरारियों का अहवाल सुनाता, मोहब्बत जताता और फिर वही रट। बस अब तुम आ जाओ, मेरे लिए एक एक पल काटना मुश्किल हो रहा है। बताओ ज़ैनब कब आओगी। आऊंगी, जल्दी आऊंगी। वो यही कहती और फिर कितनी देर खुद को उसकी मोहब्बत का यकीन दिलाते हुए उसके पास जाने का इरादा बांधती, लेकिन दिन में उसके कदम डगमगा जाते। दिल अंदेशों की आमाजगाह बन जाता और ऐसे ही अंदेशों में घिरी वो सारे में चकराती फिरती।
کبھی اس کمرے کبھی اس کمرے، راہداریوں میں کبھی وسیع لان۔ یہاں کچھ بھی اس کے لیے نیا نہیں تھا، کیونکہ وہ ایسی ہی بڑی حویلی سے نکلی تھی جہاں اسے ہر آسائش میسر تھی۔ محبت کرنے والے سب رشتے بھی تھے، اماں ابا بہن بھائی، اور سب سے چھوٹی ہونے کے ناطے وہ اماں ابا کی زیادہ لاڈلی تھی۔ ابا اس کی ہر بات بلکہ ضد بھی مانا کرتے تھے۔ اس کے خاندان میں لڑکیوں کو پڑھانے کا رواج نہیں تھا، لیکن اس کے شوق کو دیکھتے ہوئے ابا نے سارے خاندان کی مخالفت منہ لے کر اسے اسکول میں داخل کرایا تھا۔ یوں وہ خاندان کی واحد لڑکی تھی جو اسکول کے بعد کالج بھی جانے لگی تھی۔ بہرحال میٹرک کے بعد اس کی شوق سے زیادہ ضد پر ابا نے اسے موبائل فون دلا دیا تھا، اور یہیں سے اس کی زندگی میں نیا موڑ آیا تھا۔ ابتدا میں وہ سرسری سب سے ہیلو ہائی کرتی، لیکن دھیرے دھیرے فیضان اس پر حاوی ہو گیا تھا، گویا اسے اپنی گرفت میں لے لیا۔ فون نمبرز کا تبادلہ ہوا تو وہ جب موقع ملتا اس سے فون پر باتیں کرتی۔ فیضان بہت سلجھی ہوئی گفتگو کرتا تھا، اس لیے وہ اسے اپنے بارے میں سب بتا گئی کہ وہ کہاں رہتی ہے، کیا کرتی ہے، اور اپنے شوق وغیرہ۔ فیضان نے اسے اپنی بہت ساری تصاویر بھیجی تھی اور بدلے میں اس سے بھی تصویر کا تقاضا کرتا تھا، لیکن یہاں وہ ڈر جاتی تھی کیونکہ اس کے خاندان میں سب لڑکیاں پردے میں رہتی تھیں، اور وہ فیضان کو ٹال جاتی، لیکن خوابوں پر اختیار نہیں تھا جو اس کی آنکھوں میں یوں اترے کہ وہ جاگتے میں بھی انہی خوابوں میں کھوئی رہتی۔ اس کا خیال تھا کہ جیسے ابا ہمیشہ سے اس کی بات مانتے آئے ہیں تو یہاں بھی اس کی سنیں گے اور مانیں گے، لیکن اس کے برعکس جب وہ سیکنڈ ایئر کے پیپر سے فارغ ہوئی تو ابا نے اس کے تایازاد ہدایت اللہ کے ساتھ اس کی نسبت طے کر دی۔ ساتھ ہی عید کے بعد شادی کا اعلان بھی ہو گیا۔ جانے یہ سلسلہ کب سے چل رہا تھا، وہ اپنے خوابوں میں ایسی مگن تھی کہ کچھ خبر ہی نہ ہوئی، اور جب باقاعدہ اعلان ہوا تو اس کے منہ سے نہیں کی صورت زوردار چیخ نکلی تھی۔ کیا ہوا؟ اماں گھبرا کر اس کے پاس بھاگی آئی تھیں۔ اماں، وہ اماں کے کندھے تھام کر جھنجھوڑنے لگی۔ یہ کیا کر رہے ہو آپ سب؟ اور ابا؟ میری شادی ہدایت اللہ کے ساتھ؟ نہ، کبھی نہیں۔ وہ اجڑ گنوار جسے بات کرنے کی تمیز نہیں، میں اس کے ساتھ کبھی شادی نہیں کر سکتی۔ کہہ دو جا کر ابا سے، مر جاؤں گی ہدایت اللہ سے شادی نہیں کروں گی۔ تو پاگل تو نہیں ہو گئی؟ تیرے باپ تک یہ بات پہنچی تو وہ آپ ہی تیرا گلا گھونٹ کر مار دے گا۔ اماں نے اپنا آپ چھڑا کر اسے بیڈ پر پٹک دیا۔ خبردار جو ایک لفظ بھی منہ سے نکالا تو پھر ایسا کر اماں، تو ہی میرا گلا دبا دے، مار دے مجھے، مار دے مجھے۔ وہ سسکنے لگی۔ اماں اسے سسکتا چھوڑ کر کمرے سے نکل گئیں، اور اس رات فیضان کا فون آنے پر وہ سسکیوں کے درمیان ساری بات بتا کر پھر روتی چلی گئی۔ جواباً تسلی دینے کی بجائے فیضان اسے مزید اکسانے لگا۔ یہ ظلم ہے، سراسر ظلم ہے زینب، تم اس ظلم کے سامنے ہرگز سر نہ چکانا۔ تم پڑھی لکھی ہو، کیسے ایک جاہل گنوار کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہو؟ نہیں گزار سکتی، مر جاؤں گی، سچ مچ مر جاؤں گی، زہر کھا لوں گی، وہ سسک سسک کر بولی تھی۔ نہیں ایسا مت کرنا زینب، تمہارے بغیر میں کیسے جیوں گا؟ فیضان تڑپ کر گلوگیر لہجے میں کہہ رہا تھا۔ تم سے پہلے میری زندگی میں کچھ بھی نہیں تھا، تمہاری محبت نے میرے اندر جینے کی امنگ پیدا کی، اور اب تو میں ہر پل یہی سوچتا رہتا ہوں کہ کب میری زندگی میں بہار بن کر آؤ گی۔ فیضی، وہ اور شدت سے رونے لگی۔ رو مت زینی، میں کل ہی اپنے ماں باپ کو تمہاری طرف بھیجتا ہوں۔ نہیں، وہ پریشان ہو گئی۔ ایسا مت کرنا، ابا کبھی نہیں مانیں گے اور پھر مجھ سے بھی پوچھیں گے کہ یہ رشتہ کیسے اور کہاں سے آیا۔ میں لاکھ کہوں مجھے نہیں پتا، کوئی یقین نہیں کرے گا۔ اس کے بعد تو تم تصور نہیں کر سکتے میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ اوف، اتنے ظالم ہیں تمہارے گھر والے، کیسے رہتی ہو تم ان ظالموں کے ساتھ؟ میرے پاس آ جاؤ، اس نے کہا تو وہ سہم گئی۔ تمہارے پاس؟ ہاں زینب، یہی ایک راستہ ہے۔ آ جاؤ، میرے گھر والے خوشی سے تمہیں اپنائیں گے، فوراً ہماری شادی کر دیں گے، پھر ہماری اپنی دنیا ہوگی، بڑی حسین دنیا جہاں خوشیاں رقص کریں گی۔ سن رہی ہو نا؟ اچھی طرح سوچ لو، میں تمہارے جواب کا بلکہ تمہارا انتظار کروں گا۔ فیضان نے بہت محبت سے اسے نئی سوچ میں ڈال کر فون بند کر دیا تھا، اور وہ سوچتی ضرور، لیکن اس سوچ پر عمل کرنے سے بھی ڈرتی تھی۔ جب ہی پہلے اماں کی منتیں کرتی رہی، ان کے سامنے روتی گڑ گڑاتی قسمیں دیتی، مر جانے کی دھمکیاں جس سے اماں ابا سے بات کرنے پر آمادہ ہو گئیں۔ اور جب اماں نے ابا سے بات کی کہ یہ بے جوڑ شادی ہے، زینب بھی نہیں مانتی،
تو ابا ایسے غضبناک ہو کر اماں پر دھاڑے کے در و دیوار ہل گئے۔ ابا کی آواز اس کے کمرے تک آ رہی تھی۔ میں نے اس کے لاڈ اس لیے نہیں اٹھائے کہ بڑی ہو کر منمانی کرنے لگے۔ اس خاندان میں کس لڑکی نے زبان کھولی جو اس کی ہمت ہو گئی؟ میں نے بھائی کو زبان دی ہے، اس کی شادی ہوگی تو ہدایت اللہ سے کہہ دے، اس سے اپنی زبان پر تالے لگا لے، نہیں تو میں اس کے ساتھ تجھے بھی گولیوں سے چھلنی کر دوں گا۔ یا اللہ، وہ بری طرح کانپ رہی تھی۔ یہ وہی ابا تھے جو اس پر جان دیتے تھے؟ کیسے صفاک ہو گئے تھے؟ بہرحال وہ خود بھی سب سن چکی تھی۔ پھر اماں کی زبانی ابا کا فیصلہ سن کر وہ بظاہر خاموش رہی، لیکن دل میں ٹھان لیا کہ وہ یہ ظلم برداشت نہیں کرے گی، اور چپکے چپکے یہاں سے نکلنے کی تیاری کرنے لگی۔ اس نے فیضان کو بتا دیا کہ وہ اس کے پاس آ رہی ہے، اور پھر ایک رات کے تیسرے پہر وہ اس حویلی سے نکل آئی تھی۔ اس نے ہمت تو کر لی تھی، لیکن خوفزدہ بھی بہت تھی۔ فیضان نے اسے کراچی آنے کو کہا تھا اور اس نے ٹکٹ بھی وہیں کی لی تھی، لیکن پھر درمیان میں ہی ایک چھوٹے سے قصبے میں اتر گئی، جہاں سے شاہ جہاں اسے اپنے ساتھ لے آیا تھا۔ اس کا ابھی بھی فیضان کے ساتھ رابطہ تھا، لیکن اسے یہ نہیں بتایا کہ وہ اپنے گھر سے نکل آئی ہے، گو کہ ٹرین میں بیٹھتے ہی اسے مطلع کر دیا تھا۔ لیکن اب وہ یہی کہتی کہ اس نے جھوٹ بولا تھا۔ وہ ابھی موقع کی تلاش میں ہے، جس پر فیضان کبھی جھنجھلاتا، کبھی پیار سے اس کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے کہتا کہ وہ جلدی آئے، اور اب وہ اسی کشمکش میں تھی۔ سمجھ میں نہیں آتا تھا کیا کرے۔ اس وقت وہ اسی الجھن میں بیٹھی تھی کہ ادھر سے گزرتے ہوئے شاہ جہاں نے اسے دیکھا، پھر اس کے پاس چلا آیا۔ وہ گول برآمدے کی سیڑھیوں پر ستون کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ ہیلو! شاہ جہاں نے پہلے سٹیپ پر قدم رکھ کر اسے متوجہ کیا تو وہ چونک کر اسے دیکھنے کے ساتھ ہی اٹھنے لگی تھی کہ وہ روک کر بولا، بیٹھی رہو۔ پھر اس سے 2 سٹیپ نیچے بیٹھ کر کہنے لگا، میں تمہیں جب بھی دیکھتا ہوں تم پریشان کن سوچوں میں الجھی نظر آتی ہو۔ کیا تم بتانا پسند کرو گی کہ تمہیں کیا بات پریشان کرتی ہے؟ اور دیکھو پلیز، یہ مت کہنا کہ ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ اب کیا کہتی؟ سر جھکا کر اپنے ناخن دیکھنے لگی۔ یوں بھی وہ اس عرصے میں اسے گریز ہی کرتی رہی تھی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ وہ باقاعدہ اس سے بات کرنے بیٹھ گیا تھا۔ نہیں بتاؤ گی؟ اچھی بات ہے، میں خود معلوم کر لوں گا۔ اس نے کہا تو وہ پریشان ہو گئی۔ کیا معلوم کر لیں گے؟ تمہاری پریشانی کا سبب۔ وہ کہہ کر دلکشی سے مسکرایا تھا۔ مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ فوراً بولی تھی۔ پھر بس ایسے ہی کوئی خیال آ جاتا ہے تو اس کو سوچنے لگتی ہوں۔ وہ اس کی طرف دیکھ نہیں پا رہی تھی۔ اچھا، ابھی کیا خیال آیا تھا جس پر گرفت کر کے تم کہیں دور جا پہنچی تھی؟ وہ غالباً اس وقت فرصت سے بیٹھا تھا اور تہیا بھی کر چکا تھا کہ جان کر رہے گا۔ وہ راہ فرار ڈھونڈنے لگی۔ میرے کان منتظر ہیں۔ اس کا ارادہ بھانپتے ہوئے شاہ جہاں نے اپنا ایک پیر اس کے سامنے سیدھا پھیلا لیا تو وہ جزبز ہو کر گویا ہوئی، وہ بس ابھی مجھے ایک لڑکی کا خیال آ گیا تھا تو میں اسی کے بارے میں سوچنے لگی کہ پتہ نہیں آگے اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہوگا۔ کون تھی وہ لڑکی؟ شاہ جہاں نے بات بڑھانے کی غرض سے پوچھا تھا۔ پتہ نہیں، میرے ساتھ ٹرین میں تھی، بیچاری بہت رو رہی تھی۔ کیوں؟ اصل میں اس کے ساتھ دھوکا ہوا۔ وہ اب دور کہیں دیکھتے ہوئے بولنے لگی تھی۔ میرا مطلب ہے ایک لڑکے نے اسے دھوکا دیا، پہلے اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسایا، پھر شادی کا وعدہ کر کے اسے اپنے پاس بلا لیا۔ لڑکی بھی اس کی محبت میں اپنا گھر چھوڑ کر چلی گئی تو کچھ دن لڑکا اس لڑکی کے پیسوں سے اسے گھماتا رہا، پھر اس کا زیور وغیرہ لے کر بھاگ گیا۔ اس لڑکی نے مجھے یہی بتایا تھا۔ پھر گھر واپس جاتے ہوئے وہ رو رہی تھی، کہہ رہی تھی اس کے گھر والے اسے بہت ماریں گے۔ ٹھیک ماریں گے؟ وہ بے ساختہ بولا تو وہ ایک دم اسے دیکھنے لگی۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، ایسی لڑکیوں کو صرف مار ہی نہیں پڑتی بلکہ اکثر لڑکیاں جان سے بھی مار دی جاتی ہیں۔ تم بھی اس پر فاتحہ پڑھ لو۔ ہاں، اس نے فوراً اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ نان سینس! وہ سر جھٹک کر جیسے اپنے آپ بولنے لگا، آئے دن اخبارات میں ایسی کہانیاں چھپتی رہتی ہیں، پھر بھی لڑکیاں جھوٹی محبت کے جال میں پھنس کر اپنا سب کچھ گنوا بیٹھتی ہیں۔ مجھے ایسی لڑکیوں پر افسوس نہیں، غصہ آتا ہے۔ وہ لڑکا اس سے شادی کر لیتا تو؟ وہ خشک حلق کے ساتھ بمشکل بولی تھی، کبھی نہیں۔ شادی کے لیے کبھی کوئی یوں نہیں بلاتا، لوٹنے کے لیے بلاتے ہیں۔ محبت کا جال بھی اس لڑکی پر پھینکتے ہیں جو مالدار ہوتی ہے۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ بس 3 کپڑوں میں چلی آؤ۔ اس کے لہجے میں بلا کی تلخی تھی۔ وہ مزید خائف ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں خوف کی پرچھائیاں واضح نظر آ رہی تھیں، جنہیں دیکھ کر ہی وہ بولا تھا،
خیر لعنت بھیجو، مت سوچا کرو ایسی باتیں، دنیا میں بہت کچھ بہت اچھا بھی ہے، وہ دیکھو۔ اس نے لان کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھ رہی ہو آم کا گھنا پیڑ، تپتی دھوپ میں اس کے سائے میں بیٹھ کر دیکھنا اور ادھر رنگ برنگے پھولوں کی قطار۔ آخر تمہارا دھیان ادھر کیوں نہیں جاتا؟ الٹی سیدھی باتیں سوچنے کی بجائے رنگوں، خوشبوؤں اور بدلتے موسموں کو محسوس کرو گی تو زندگی خوبصورت لگنے لگے گی، سمجھ رہی ہو؟ وہ آہستہ سے سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی اور جانے لگی تو وہ پکار کر بولا تھا، سنو، تم اچھی لڑکی ہو۔ پھر اگلے کئی دن اس کے دل اور دماغ میں جنگ جاری رہی، گو کہ ٹرین والی لڑکی کی داستان سن کر ہی وہ ایک انجان اسٹیشن پر ٹرین سے اتر گئی تھی کہ کہیں اس کے ساتھ بھی دھوکہ نہ ہو، اور یہ خوف اس کے اندر کہیں ابھی بھی موجود تھا۔ اس کے باوجود وہ فیضان سے بات کرنے لگتی تھی اور کسی حد تک اسے یقین تھا کہ فیضان کی محبت جھوٹی نہیں ہے، وہ اسے دل سے چاہتا ہے، کبھی اسے دھوکہ نہیں دے سکتا۔ پھر ادھر جب شاہجہاں نے کہا کہ شادی کا جھانسا دے کر لڑکی کو اپنے پاس بلانے والے سب فراڈ ہوتے ہیں، تب سے اس کے دل و دماغ میں جنگ چھڑ گئی تھی۔ دل کہتا نہیں، سب ایسے نہیں ہوتے، اسے ضرور فیضان کے پاس جانا چاہیے، لیکن دماغ نفی کر رہا تھا۔ اس ذہنی کشمکش نے اسے بری طرح تھکا دیا تھا کہ اب وہ سونا چاہتی تھی، گہری نیند، تاکہ اسے سکون ملے۔ ان سوچوں سے چھٹکارے کی خاطر اس نے بار بار سر جھٹکا، پھر آنکھیں بند کی تھیں کہ تکیے کے نیچے رکھا موبائل فون جھنجھلانے لگا۔ اس نے پہلے کان بند کیے، پھر اچانک کسی خیال کے تحت اس نے موبائل نکال کر کال لے لی۔ زینی، ادھر سے فیضان چھوٹتے ہی بولا تھا، اور کتنا انتظار کرواؤ گی؟ بس انتظار ختم، اس نے کہا تو فیضان خوش ہو گیا۔ سچ؟ ہاں فیضی، ایسا ہے کہ کل میرے ابا اور اماں دوسرے گاؤں جا رہے ہیں، وہ دونوں نہیں ہوں گے تو میں کسی بہانے گھر سے نکل کر سیدھی اسٹیشن پہنچ جاؤں گی۔ ہاں ہاں زینی، یہ چانس مس مت کرنا۔ فیضان کی بے تابی پر اس کا دل مچلنے لگا، جسے بمشکل سنبھال کر بولی تھی، لیکن فیضی میرے پاس ٹکٹ کے پیسے تو نہیں ہیں، کیا میں بغیر ٹکٹ کے ٹرین میں بیٹھ سکتی ہوں؟ وہ ہنس کر پوچھنے لگا، کیا تم مذاق کر رہی ہو؟ نہیں تو، وہ انتہائی معصومیت اور لہجے میں بے بسی سمو کر کہنے لگی، میں مذاق نہیں کر رہی، اصل میں جب سے میں نے ہدایت اللہ کے ساتھ شادی سے منع کیا تھا تب سے مجھ پر پابندیاں لگی ہوئی ہیں، ایک ملازمہ مستقل میری نگرانی پر مامور ہے، اس لیے میں کچھ بھی اکٹھا نہیں کر سکی، ورنہ میں اپنے زیورات تو ضرور لے کر آتی۔ لے کر آتی نہیں، لے کر آنا، اپنا سب کچھ، روپیہ پیسہ زیور، جتنا تمہارا حق ہے، اپنا حق مت چھوڑنا، سمجھی؟ فیضان نے غالباً اپنا غصہ دبانے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ سمجھ گئی۔ اس کا دل ٹھہر گیا، بولی تو آواز میں کھوکھلا پن تھا، سب سمجھ گئی فیضی، مجھے اپنا حق نہیں چھوڑنا، سارے حساب کتاب کر کے آؤں گی، صرف روپیہ زیور ہی نہیں، میرے نام جتنی زمین ہے اس کے کاغذات بھی لاؤں گی۔ ہاں یہی میں کہہ رہا ہوں۔ اب فیضان کی ٹون بدل گئی، لیکن اس کے لیے تو کافی انتظار کرنا پڑے گا۔ کوئی بات نہیں، میں کر لوں گا انتظار، وہ فوراً بولا تھا۔ اس نے مزید کچھ کہنے سے اپنے آپ کو باز رکھا، یوں بھی اب کہنے سننے کو کیا رہ گیا تھا۔ لائن کاٹ کر موبائل پاور آف کرتے ہوئے وہ زہر کھن سے بڑبڑائی تھی، تمہارا انتظار کبھی ختم نہیں ہوگا۔ پھر اچانک خیال آنے پر اس نے دوبارہ موبائل آن کیا اور فیضان کا نمبر بلاک کرنے کے ساتھ اس کے تمام میسیجز ڈیلیٹ کر دیے تھے۔ پھر اس رات وہ ٹوٹ کے روئی تھی، فیضان کی جھوٹی محبت کا بھرم ٹوٹنے پر نہیں بلکہ خود اپنے آپ پر، کہ اس نے کیوں اتنی دور بیٹھے ایک اجنبی شخص کا اعتبار کر لیا تھا۔ وہ تو شاید کوئی نیکی کام آ گئی تھی، جو ٹرین والی لڑکی کی داستان سن کر اس نے اپنا سفر ادھورا چھوڑ دیا تھا، اور یہ اللہ کا کرم تھا کہ اس نے اچھے لوگوں میں پہنچا دیا تھا۔ اللہ کے کرم نے بھی اسے بہت رلایا تھا۔ تکیہ منہ پر رکھ کر وہ گھٹ گھٹ کر روتی رہی، ورنہ دل چیخ چیخ کر رونے کو چاہ رہا تھا۔ بہرحال فجر کے قریب یوں ہی روتے روتے اس کی آنکھ لگی تھی، اس کے باوجود وہ جلدی اٹھ گئی، شاید کسی گھناؤنے خواب سے جھٹکا لگا تھا۔ آنکھ کھلی تو پھر وہ سوئی نہیں، ٹائم دیکھا 8 بج رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ نوری بلانے آتی وہ جلدی سے منہ ہاتھ دھو کر معمول کے مطابق ڈائننگ روم میں آ گئی۔ چل آ گئی، جا تو جلدی اس کے لیے چائے لے آ۔ بیجی غالباً نوری کو اسے بلانے بھیج رہی تھی کہ اسے آتے دیکھ کر نوری کو اگلی ہدایت جاری کر دی، السلام علیکم۔ وہ سلام کر کے بیٹھی، تب بیجی اس کی طرف متوجہ ہوتے ہی متوش ہو گئیں، ہے تیری اکھاں اتنی لال کیوں ہو رہی ہیں؟
बेजी के तशवीश से पूछने पर शाहजहां नजरें उठाकर उसे देखने लगा। सिर्फ आंखें ही सुरख नहीं थी, पपोटे भी भारी हो रहे थे। जी वो रात सर दर्द से नींद नहीं आई। वो रुक रुक कर बोली थी, हाय कोई दवा ले लेंदी या मेरे कोल आ जांदी, मैं को सर्दी मालिश करा देंदी। बस बेजी, मैंने सोचा आप सो रही होंगी, चलें आप नाश्ता करें। उसने अपनी तरफ से बेजी की तवज्जो हटाने की सही की। हाँ आप नाश्ता करें बेजी, ये तो ऐसे ही बहाने बनाती रहेगी, शाहजहां ने उसे जताया था। वो उसकी तरफ नहीं देख रही थी, फिर भी नजरें चुराकर उठ खड़ी हुई। मैं चाय लाती हूँ, नूरी ला रही है, तुम बैठो और सिर्फ चाय नहीं नाश्ता भी करो। फिर कोई सरदर्द की टैबलेट ले लेना, वरना ज्यादा बीमार पड़ जाओगी और मुझे डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा। उसने आखिर में तायद के लिए बेजी को देखा तो वो सर हिलाने लगी। ठीक आते, कह रहा है। वो बैठते ही अपनी प्लेट पर झुक गई, बमुश्किल नाश्ता जहर मार किया, फिर बेजी के साथ उठकर उनके कमरे में आ गई, इस डर से कि कहीं शाहजहां उससे नींद ना आने का सबब पूछ ले। और वो जरूर पूछना चाहता था। उसकी आंखों की लाली सर दर्द नहीं, किसी और दर्द का पता दे रही थी, जिसने उसे शिद्दत से रुलाया था। सारा दिन वो बेचैन फिरता रहा कि वो बेजी के कमरे से निकले, लेकिन वो वहीं सो गई थी। दोपहर के खाने पर बेजी ने उसे खुद नहीं उठाया। उन्हें इस लड़की से हमदर्दी के साथ दिली लगाव हो गया था, जो उनके पास बैठती तो कितनी देर तवज्जो से उनकी बातें सुनती, खुद कम बोलती थी। बहरहाल सुपहर ढल रही थी जब वो खुद से बेदार हुई तो गर्दन घुमाकर बेजी को देखा। वो टिकटिकी बांधे उसे ही देख रही थी। या अल्लाह, वो फौरन उठ बैठी। नींद पूरी हुई? बेजी ने प्यार से पूछा तो वो अपने आप में शर्मिंदा होकर बोली थी, जी मैं बहुत देर सोई। हाँ मैं भी नहीं उठाया। चल हुन मुंह हाथ धो के रोटी शोटी खा, तबीयत ता अच्छी है ना? जी बहुत हल्का महसूस कर रही हूँ खुद को, उसने कहते हुए बेड छोड़ दिया, फिर दुपट्टा ठीक से ओढ़कर उनके कमरे से निकल आई। उसके दिलो दिमाग में छिड़ी जंग थम गई तो वो काफी हद तक पुरसुकून हो गई। अब वो अपने बारे में सोचना चाहती थी कि उसे क्या करना चाहिए। फैजान के हाथों खिलौना बनने से अल्लाह ने उसे बचा लिया था। वापस अपने घर जाने का सोचने लगती तो हदायतुल्लाह का चेहरा सामने आ जाता। वो झुरझुरी लेकर सर झटकती, गोया उसके साथ जिंदगी गुजारने का तस्वुर इतना भयानक था कि वो उस पर मर जाने को तरजीह देती। यूं ही कितने दिन गुजर गए और इस अरसे में उसने शाहजहां को बात करने का मौका ही नहीं दिया, क्योंकि वो पहले किसी नतीजे पर पहुंचकर कोई फैसला करना चाहती थी कि उसे क्या करना चाहिए। इसलिए कि वो देख रही थी कि वो उसकी खोज में रहने लगा है। गो के उसकी नजरों में किसी शक व शुबे का शायबा नहीं था, बल्कि कोई और ही रंग था। जैसे उसने कहा था तुम अच्छी लड़की हो, तो लगता था वो इस अच्छी लड़की के बारे में बहुत ज्यादा सोचने लगा था, और फितरी तौर पर वो नहीं चाहती थी कि कहीं भी उसका इमेज खराब हो। बेजी उसे मजलूम लड़की समझती थी, वो मजलूम नहीं थी, ना ही अब मजलूमियत का लिबादा ओढ़कर जीना चाहती थी। अपना असल बताकर उस घर के मकीनों की नजरों में गिरना भी नहीं चाहती थी। इसलिए बहुत सोचने के बाद जब उसने यहाँ से जाने का फैसला कर लिया, तब सारी हिम्मतें मुज्तमा करके वो खुद शाहजहां के पास चली गई। वो क्या नाम है आपका? उसके मुंह से बिला इरादा निकला था। जी खाकसार को शाहजहां कहते हैं। बेसाख्ता मुस्कुराहट के साथ शाहजहां ने अपने सीने पर हाथ रखकर सर खम किया तो वो सटपटा कर बोली, मेरा मतलब है मुझे आपसे कुछ बात करनी है। जहे नसीब, मैं तो कब से मुंतजिर हूँ, तुम ही इधर उधर छुपती फिर रही हो। खैर बैठो, आराम से बैठो, और जो कहना है बिला झिझक कह डालो। वो एकदम संजीदा हो गया ताकि वो आराम से बात कर सके। जी मैं ये कह रही हूँ, वो बैठते ही शुरू हो गई, कि मुझे अब यहाँ से चले जाना चाहिए, और इसके लिए मैंने सोच लिया है कि यूं ही फारिग बैठे रहने की बजाय मुझे अपनी तालीम जारी रखनी चाहिए। इस सिलसिले में आप मेरी मदद करें, मेरा मतलब कॉलेज और हॉस्टल से है। वो जो पूरे ध्यान से उसे देख रहा था, चंद लम्हे अस्बात में सर हिलाने के बाद पूछने लगा, कहाँ तक पढ़ा है तुमने? मैंने इंटर किया है। कहाँ से? मेरा मतलब है किस कॉलेज से, किस शहर से? इस बात को छोड़ें, ये बताएं जिस कस्बे में फजल चाचा रहते थे वहाँ कोई कॉलेज है? उसने टोक कर पूछा तो वो नफी में सर हिलाने लगा। नहीं बीबी, कस्बे में लड़कियों का बस एक हाई स्कूल है। कॉलेज के लिए तो तुम्हें करीबी शहर जाना पड़ेगा। चली जाऊंगी, वो फौरन बोली थी। ऐसे कैसे चली जाओगी? मतलब किसी अनजान शहर में अकेली रह सकोगी? शाहजहां ने कदरे सख्ती से टोका तो वो नजरें झुकाकर धीमी आवाज में कहने लगी, यहाँ भी तो रह रही हूँ, अनजान जगह अनजान लोगों में। शाहजहां ने ताज्जुब से देखा, फिर उसी अंदाज में गोया हुआ, ठीक कहती हो, अनजान जगह अनजान लोग।
तो ए अनजान लड़की, इतना तो बता दो कि इन अनजान लोगों में तुम्हें कहीं अपनायत महसूस नहीं हुई, या कभी किसी ने तुम्हारे साथ ज्यादती की हो? नहीं, मेरे साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, और बेजी तो बहुत प्यार करती है मुझसे। तो इससे तुमने समझ लिया कि जहां भी जाओगी तुम्हें ऐसा ही प्यार, ऐसा ही तहफ्फुज मिलेगा। नहीं, तुमने अभी दुनिया नहीं देखी। दुनिया बहुत जालिम है और बहुत बुरी जगह है। अकेली लड़की के लिए यहाँ कोई जगह नहीं है, समझी? वो तल्खी से बोल रहा था। मैं जानती हूँ, लेकिन ये भी तो सोचें, मैं हमेशा तो यहाँ नहीं रह सकती। आखिर को जाना ही है। अब आगे जो मेरी किस्मत। उसने गोया यहाँ से जाने की ठान ली थी। बहुत खूब। यानी कुएं में छलांग लगाकर कहो, यही मेरी किस्मत में लिखा था। वो तंजिया कहकर पूछने लगा। तुमने बेजी को ये सब बताया है? नहीं, मुझे पता है वो मना करेंगी, और तुम उनकी भी नहीं मानोगी। फिर आप बताएं मैं क्या करूं? मैं पढ़ना चाहती हूँ, अपनी राहें खुद तलाश करना चाहती हूँ, जिन पर चलकर मैं कुछ बन सकूं। यहाँ मैं खुद को जबरदस्ती की मेहमान महसूस करती हूँ। मुझे अच्छा नहीं लगता। वो आजिज होकर रोने वाली हो गई थी। रिलैक्स, प्लीज रिलैक्स, मुझे सोचने दो। वो कहते हुए उठ खड़ा हुआ और सिगरेट सुलगाकर ग्लास वॉल के करीब चला गया। वो उंगलियां मरोड़ते हुए उसकी पुश्त पर नजरें जमाए बैठी रही। कितनी देर बाद वो पलटकर वापस आया और उसी जगह बैठकर उसे देखने लगा। उसके चेहरे पर अभी भी सोच की परछाइयां थीं और वो नासमझी के आलम में उसे देख रही थी। ऐसा है ज़ैनब, वो अपनी टांग पर टांग जमाते हुए कहने लगा, तुम अभी कम उम्र और नासमझ हो, इसलिए तुम्हें फौरन कहीं जाने का नहीं सोचना चाहिए, और ना हम तुम्हें जाने देंगे। अलबत्ता तुम्हारी ख्वाहिश बजा है। तुम पढ़ना चाहती हो, ज़रूर पढ़ो, लेकिन उसके लिए कॉलेज हॉस्टल की ज़रूरत नहीं है। मेरा मतलब है तुम प्राइवेट इम्तहान दे सकती हो। इसके लिए तुम्हें किताबें और इसके अलावा जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो तुम्हें यहीं मिल जाएगी। जितना चाहो पढ़ो। बीए, एमए, पीएचडी, कोई नहीं रोकेगा तुम्हें। समझ रही हो ना? फिर जब तुम किसी काबिल हो जाओगी, तब जाना चाहोगी तो मैं नहीं रोकूंगा। और हाँ, बेजी से मत कहना कि तुम खुद को ज़बरदस्ती की मेहमान समझती हो। उन्हें बहुत अफसोस होगा। वो बात खत्म करके फिर सिगरेट सुलगाने लगा तो वो बिना कुछ कहे उठकर जाने लगी। सुनो, मेरी बात पर गौर करके जवाब देना, उसने कहा तो वो जो पुकार पर रुकी थी फिर चलती चली गई। उसने सोचने गौर करने में ज्यादा वक्त नहीं लिया, क्योंकि वो उसी वक्त शाहजहां की बातों से मुत्तफिक हो गई थी। बस उस पर जाहिर नहीं किया और 2 दिन बाद जाकर हामी भर ली कि वो ऐसा ही करेगी जैसा उसने कहा है, जिससे वो मुतमईन हो गया, वरना खासा परेशान था कि कहीं वो जाने पर बजिद ना हो। बहरहाल फिर बेजी से बात करने के बाद और उनकी इजाज़त से वो उसे कोर्स की किताबें और दूसरी अशिया दिलाने करीबी शहर ले आया। बुक सेंटर से उसने अपने सब्जेक्ट की किताबें निकलवाई, फिर रजिस्टर वगैरह देख रही थी कि अकब से आती आवाज़ ने उसके औसान खता कर दिए। वो बिलाशुबा हदायतुल्लाह की आवाज़ थी। उसका पूरा वजूद लर्जने लगा। आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। खुद को गिरने से बचाने की खातिर उसने एकदम दोनों हाथों से शाहजहां का बाजू थाम लिया। अरे! उसके हाथों की लर्जिश पर शाहजहां ने परेशान होकर उसे देखा। क्या बात है? उधर उधर चलो। वो दांतों पर दांत जमाकर कहते हुए उसे घसीटने लगी। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? शाहजहां ने नकाब में छुपा उसका चेहरा देखने की कोशिश की। चेहरा तो नजर नहीं आया, लेकिन आंखों में खौफ वाज़े था। कुछ ना समझते हुए उसने इधर उधर देखा, फिर दुकानदार को दोबारा आने का कहकर ज़ैनब की तरफ मुतवज्जो हुआ तो वो उसका बाजू छोड़कर मुखालिफ समत तकरीबन भाग रही थी। या अल्लाह, क्या हुआ इस लड़की को? वो उससे ज्यादा तेज रफ्तारी से उसके करीब पहुंचा तो वो बाएं सिमत मुड़कर दीवार के साथ लग गई। ज़ैनब, उसने पुकारा तो वो खौफ से लर्जती आवाज में बेरब्त बोले गई। वो मार डालेगा, मुझे मार डालेगा। बचा लो मुझे, कहीं छुपा लो। बंदूक देखा नहीं, उसके पास बंदूक है। किसके पास बंदूक है? ठहरो, मैं देखता हूँ। नहीं, उधर मत जाओ। वो उसका बाजू पकड़कर खींचने लगी। मत जाओ, वो जाहिल गंवार बहुत जालिम है, गोली मार देगा। तुम वो कुछ कहते कहते यकदम ठटक कर होंठ भींच गया और कितनी देर उस पर नजरें जमाए रखी, जबकि जहन में कितने सवाल उठ रहे थे, लेकिन यूं सरे राह वो उससे सवालों जवाब नहीं करना चाहता था। जब ही उसकी कलाई थाम कर बोला, चलो घर चलते हैं। उसके साथ ही उसे तकरीबन खींचते हुए गाड़ी में ला बिठाया। इस दौरान भी उसका सारा ध्यान उसी की तरफ था, जो बहुत सहमी हुई इधर उधर देख रही थी। तुम यहीं बैठो, मैं तुम्हारी किताबें वगैरह लेकर आता हूँ। वो कहकर दुकान की तरफ चल पड़ा। अभी कुछ दूर गया था कि जैनब ने चीख कर उसे पुकारा था, शाहजहां। उसने फौरन पलट कर देखा।
कोई आदमी गाड़ी के शीशे में से ही जैनब की कलाई पकड़कर उसे बाहर खींचने की कोशिश कर रहा था। माय गॉड! वो भाग कर आया और धक्का देकर उस आदमी को पीछे हटाया तो वो घुर्रा कर बोला, तू कौन है? ये गाड़ी मेरी है। उसने अपना तारुफ कराने के बजाय जताया कि वो उसकी गाड़ी के पास क्या कर रहा है। होगी तेरी गाड़ी, पर उसमें बैठी औरत मेरी है, पूछ ले इससे। हदायतुल्लाह का बस नहीं चल रहा था जैनब को बालों से पकड़कर घसीटता हुआ ले जाए। शट अप! उधर शाहजहां चिल्लाया, उधर जैनब चीखी, नहीं ये झूठ बोल रहा है शाहजहां, मैं इसे नहीं जानती, ये डाकू है। तुम सामने से हटते हो या मैं पुलिस कॉल करूं? शाहजहां ने गुस्से से कहा तो हदायतुल्लाह जोर से कह कहा लगाकर कहने लगा, तू पुलिस को बुलाएगा? एक तो मेरी औरत भगा के ले जा रहा है, ऊपर से पुलिस को भी तू बुलाएगा? बुला, अभी बुला। माय फुट! इधर उधर से लोग जमा होने लगे तो शाहजहां उसे धकेलकर ड्राइविंग पर आ गया। तुझे छोड़ूंगा नहीं जैनब, अभी चाचे को खबर करता हूँ। हदायतुल्लाह जैनब की तरफ के खुले शीशे पर हाथ रखने लगा था कि शाहजहां ने स्पीड से गाड़ी आगे बढ़ा दी। फिर वो मुसलसल स्पीड बढ़ाए जा रहा था। जैनब का डर से बुरा हाल था। कनखियों से उसे देखती उसकी पेशानी खींची गहरी लकीर और भींचे होंठ जाहिर कर रहे थे कि वो जब्त की इंतहा पर है। हदायतुल्लाह से तो वो उसे बचा लाया था, अब आगे खुद उसका क्या हश्र करने वाला था, इस तसव्वुर से ही जैनब की जान जा रही थी। दिल ही दिल में दुआ करने लगी, अल्लाह करे मैं मर जाऊं अभी, मर जाऊं अभी। जैसे हदायतुल्लाह के साथ जिंदगी गुजारने पर वो मौत को तरजीह देती थी, इसी तरह अब शाहजहां का सामना करने पर मौत को तरजीह देते हुए वो एकदम दरवाजा खोलकर चलती गाड़ी से कूद गई थी। उफ! शाहजहां ने फौरन ब्रेक लगाया था। जब उसे होश आया उसके जिस्म का ज्यादा हिस्सा पट्टियों में जकड़ा हुआ था। जरा सी हरकत की तो दर्द की टीसें उठने लगीं। तब उसे याद आया कि वो चलती गाड़ी से कूद गई थी। मैं मर क्यों ना गई? सोचते हुए उसने आंखें बंद की तो किनारों से आंसू लकीर बनाते हुए तकिए में जज़ब होने लगे। कुछ देर बाद कमरे में आहट महसूस हुई, तब भी उसने आंखें नहीं खोली। फिर उसे चेक करते हुए डॉक्टर जिसके साथ बातें कर रहा था, वो यकीनन शाहजहां था। उसकी आवाज सुनकर उसकी सांसें रुकने लगीं। उसी का तो वो सामना नहीं करना चाहती थी और वही सामने था। डॉक्टर चेक करके चला गया, तब शाहजहां जरा सा खनका कर बोला था, मैं जानता हूँ तुम जाग रही हो, आंखें खोलो। उसने डरते डरते आंखें खोली तो ढेर सारे आंसू एक साथ बह गए। क्यों किया तुमने ऐसा? अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं तुम्हारे बिना कैसे जी सकता था? उसका लहजा बोझल हो गया था। जैनब की आंखों में तहय्युर सिमटाया। बन रही हो या वाकई नादान हो? सच बताओ, इस तमाम अरसे में क्या कभी मेरे जज्बों ने तुम्हारी धड़कनें मुंतशिर नहीं की? वो मान से पूछ रहा था। जैनब की आंखें फिर पानियों से लबरेज हो गईं। वो तो समझी थी कि वो उसे कटहरे में खड़ा करेगा, फिर पूछेगा तुम कौन हो, और वो कौन था जो तुम्हें अपनी औरत कह रहा था। इसी खौफ से तो वो अपनी जान पर खेल गई थी। चुप क्यों हो बताओ? वो उसके लबरेज पैमानों में डूब रहा था। तुम, वो हलक में अटका आंसुओं का गोला निगल कर बमुश्किल बोल पाई, तुम नहीं? आपने मेरे बारे में जाने बगैर कैसे? दिल ये सारी बातें नहीं सोचता ना मानता है। इसमें तो जिसकी तमन्ना डेरा डाल ले वो बस उसका हो जाता है, समझी? जवाब में उसने आंखें बंद कर ली। वो समझा शायद उसे उसके जज्बों को महसूस कर रही है। जब भी खुद को मजीद कुछ कहने से रोककर चुपचाप उसे देखे गया। उसके धीरे धीरे लरजती भीगी पलकें उसके दिल पर क्यामत ढा रही थी। मजीद किसी जिसारत को भी मचल रहा था, लेकिन वो बड़े जब्त से बैठा था। कितने लम्हे सिरक गए। फिर जैनब अपने आप धीरे धीरे बोलने लगी, मैं चौधरी रहमत इलाही की बेटी हूँ, सबसे छोटी और अब्बा की बहुत लाडली। अब्बा मेरी हर बात मानते थे। हमारे खानदान में लड़कियों की तालीम मायूब समझी जाती है। इसके बावजूद मेरी ख्वाहिश और जिद पर अब्बा ने मुझे स्कूल में डाल दिया। मुझे पढ़ने का शौक था, इसलिए मैं हर क्लास में अव्वल आती थी। स्कूल के बाद कॉलेज जाना भी मैंने जिद से मनवाया था, और जब मैंने इंटर कर लिया तो अब्बा ने मेरी निस्बत हदायतुल्लाह के साथ तय कर दी। आखिरी बात पर उसके होंठों से दर्द भरी सिसकी निकली थी। शाहजहां दम साधे उसे बोलते सुन रहा था। वो खामोश हुई तब भी कुछ नहीं बोला, तो गालबन खुद पर काबू पाकर वो फिर गोया हुई। हदायतुल्लाह वही है जो मुझे अपनी औरत कह रहा था। वो जाहिल गंवार आदमी। मैं हरगिज उसके साथ शादी नहीं कर सकती थी। मैंने अम्मा से कहा, और जब उनके जरिए अब्बा तक बात पहुंची तो वो बहुत गजबनाक हो गए थे। वो जो मेरी हर बात मानते, हर जिद पूरी करते। यहाँ उनका दिल मेरे लिए नरम नहीं हुआ। मेरा रोना गिड़गिड़ाना किसी काम ना आया।
ہدایت اللہ کے ساتھ زندگی گزارنے کا تصور اتنا خوفناک تھا کہ میں نے اس پر مر جانے کو ترجیح دیتے ہوئے ایک رات گھر چھوڑ دیا۔ میں سچ مچ مر جانا چاہتی تھی۔ ٹرین کی پٹری پر چل رہی تھی، ادھر سے ٹرین آ رہی تھی، پھر اچانک جانے کس نے مجھے کھینچ کر ٹرین میں دھکیل دیا تھا۔ وہ فیضان کا ذکر گول کر گئی اور آخر میں غلط بیانی بھی کی تھی۔ اور ابھی ابھی کیا ہوا تھا جو تم چلتی گاڑی سے کود گئیں؟ شاہ جہاں نے ساری بات سن کر پوچھا تو وہ نظریں چرا کر بولی، وہی ہدایت اللہ۔ ہدایت اللہ کا اتنا خوف اور مجھ پر ذرا بھروسہ نہیں۔ اس کے شاکی ہونے پر وہ روٹھے انداز میں بولی تھی، مجھے کسی پر بھروسہ نہیں۔ اچھی بات ہے، تم آرام کرو، میں کل پھر بیجی کو لے کر آؤں گا۔ اور ہاں، کیا نام بتایا تھا تم نے اپنے ابا کا؟ اس نے جاتے جاتے رک کر پوچھا تھا۔ رحمت الہی۔ کیوں؟ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ یوں ہی اپنی نالج بڑھانے کے لیے۔ اوکے۔ وہ مسکرا کر اسے ہاتھ ہلاتے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ لیکن وہ گیا کہاں تھا؟ اس نے آنکھیں بند کی تو یہاں وہاں ہر طرف وہی تھا، سماعتوں پر بھی اسی کی دستک تھی۔ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا نا تو میں تمہارے بنا کیسے جی سکتا تھا؟ دل یہ سب نہیں سوچتا، نہ مانتا ہے۔ اس میں تو جس کی تمنا ڈیرا ڈال لے وہ بس اسی کا ہو جاتا ہے۔ ہدایت اللہ کا اتنا خوف اور مجھ پر ذرا بھروسہ نہیں۔ اس کی آخری بات پر وہ دل ہی دل میں بولنے لگی تھی، یہ بھروسہ ہی تو تھا اور شاید کچھ اور بھی جو میں تمہاری نظروں میں گرنا نہیں چاہتی تھی۔ اور سنو شاہ جہاں، میرے بنا جینا سیکھ لو، کیونکہ میں نہیں جانتی آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ یوں ہی اس سے باتیں کرتے وہ جانے کب نیند کی وادیوں میں جا اتری۔ صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی بلکہ نرس نے اٹھایا تھا۔ اس کا منہ دھلایا، پھر ٹیبل ٹرے اس کے آگے کھینچ کر ناشتہ رکھ دیا۔ ناشتہ کر لو بی بی، پھر میڈیسن دوں گی، نرس نے کہا تو وہ اسے دیکھ کر پوچھنے لگی، کوئی آیا نہیں؟ میرا مطلب تمہارے گھر سے؟ نہیں، ابھی تک تو کوئی نہیں آیا۔ نرس نے اس کی پوری بات نہیں سنی، جواب دے کر چلی گئی تو وہ ناشتے کی طرف متوجہ ہو گئی، سلائس کے ساتھ بوائل انڈا اور ایک کپ دودھ، جو اس نے بڑی مشکل سے حلق سے اتارا۔ پھر نرس میڈیسن لے آئی اور اب شاید وہ فرصت سے آئی تھی، جو اس سے باتیں کرنے کھڑی ہو گئی۔ بڑی چوٹیں آئی ہیں تمہیں، سارا بدن چھل گیا ہے، چلتی گاڑی سے کیسے گر گئیں؟ پتہ نہیں، شاید دروازہ ٹھیک سے بند نہیں ہوا تھا۔ ہاں، تمہارا میاں بھی یہی کہہ رہا تھا۔ 2 دن ہوش نہیں آیا تمہیں تو وہ بھی نہیں سویا، ساری ساری رات ادھر ٹہلتا رہتا تھا۔ مجھے تو بڑا رشک آیا تم پر، بہت پیار کرتا ہے تم سے، ہے نا؟ نرس نے یقیناً شاہ جہاں کو اس کا میاں کہا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اچھا، اب تم لیٹو گی یا نہیں؟ یہ ٹرے ہٹا کر مجھے آرام سے بٹھا دو، اس نے کہا تو نرس نے پہلے ٹرے ہٹائی، پھر اس کے پیچھے تکیہ سیدھا کر کے بٹھا دیا۔ بس ٹھیک ہے، اس نے بیگ سے سر ٹکا کر آنکھیں بند کر لی۔ نرس ٹیبل پر رکھی دواؤں کے ساتھ جانے کیا کھٹر پٹر کر رہی تھی۔ اسے یہ آوازیں بہت بری لگ رہی تھی، یوں جیسے دماغ پر ہتھوڑے برس رہے ہوں۔ دل چاہا چیخ کر اسے جانے کو کہے، اگر وہ اپنی اصل حقیقت اور حیثیت میں ہوتی تو ضرور ایسا کرتی۔ اب بمشکل ضبط کر رہی تھی۔ پھر نرس جانے کیا کہتے ہوئے کمرے سے گئی تو اس نے اطمینان کی سانس لیتے ہوئے آنکھیں کھول دیں اور پورے کمرے کا جائزہ لینے کے بعد نظریں بند دروازے پر جما دیں۔ وہ آیا کیوں نہیں؟ اس کے ذہن میں بار بار یہی سوچ ابھر رہی تھی، اور جب لابی میں قدموں کی آواز گونجتی یا کوئی آہٹ سنائی دیتی تو اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگتا۔ دھڑکنوں کو منتشر کرنے والا جانے کہاں رہ گیا تھا۔ پھر دوپہر میں بیجی نوری کے ساتھ اس کے لیے کھانا، پھل فروٹ اور جانے کیا کچھ لے کر آ گئی۔ وہ جس کی منتظر تھی وہ ابھی بھی نہیں آیا تھا۔ ہائے میری دھی، اے کی حال کیتا ہے اپنا؟ بیجی نے اسے گلے لگایا، پھر پریشانی سے اس کا سارا بدن دیکھنے لگی کہ کہاں کہاں چوٹیں آئیں۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے بیجی، میں ٹھیک ہوں۔ اس نے بیجی کو اطمینان دلانے کی سعی کی۔ کتھوں ٹھیک ہیں؟ بیجی بینڈیج میں جکڑے اس کے بازو دیکھنے لگی۔ شکر کریں بیجی، ہڈیاں سلامت ہیں، باقی یہ زخم تو بھر ہی جائیں گے۔ اس کے ہونٹوں پر پھیکی مسکراہٹ در آئی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، چل نوری روٹی کھوائے نو تے پھل بھی، بیجی نے نوری سے کہا تو وہ جلدی سے کھانا نکالنے لگی۔ اتنا کھانا کیا سارے مریضوں کے لیے لائی ہیں؟ بس اور رہنے دو، اس نے نوری کو مزید ٹفن کھولنے سے روکا۔ پھر کھانے کے دوران وہ بار بار دروازے کی طرف دیکھتی رہی، پتہ نہیں وہ کہاں تھا، اندر کیوں نہیں آ رہا تھا۔ آخر رہا نہیں گیا تو پوچھ لیا، آپ کس کے ساتھ آئی ہیں بیجی؟ ڈرائیور نال، شاہ جہاں تے ایک کام گیا ہے، پتہ نہیں کیڑے آسی۔ شاہ جہاں ایک کام سے گیا ہے، پتہ نہیں کب آئے گا۔
बेजी ने बताया तो वो मायूस सी हो गई। खाने से भी दिल उचाट हो गया। नूरी को बर्तन उठाने का इशारा किया, फिर बेजी से कहने लगी, आप इधर लेट जाएं बेजी, मुझे भी नींद आ रही है, शायद दवा का असर है। हाँ तो आराम कर, ते मैं लेट दी नहीं, घर वहदी हाँ। वल आसा, चल नूरी, बेजी कहते हुए उठ गई। नूरी उनके पीछे निकल गई तो वो अपने पीछे तकिया सीधा करके लेट गई। वो सोना चाहती थी, गहरी नींद, ताकि इंतजार की अजियत से निजात मिल जाए। और नींद तो आ गई थी, लेकिन जहन सोने से इनकारी था, और ऐसी नींद मजीद थका देती है। वो भी बेचैन होकर आखिर उठ बैठी। कुछ देर बाद नर्स मेडिसिन देने आई तो वो उससे बोली, सुनो, मुझे नींद की डोज दे दो, मैं सोना चाहती हूँ। ना बीबी, इस वक्त सोओगी तो फिर रात में जागती रहोगी। नींद की डोज रात में ही दूंगी, वो भी अगर डॉक्टर ने कहा तब। अभी तो तुम ये लो। नर्स ने टैबलेट्स उसके हाथ पर रख दी, फिर पानी का गिलास थमाकर खिड़की से पर्दे हटाने लगी। क्या टाइम हो रहा है? उसने टैबलेट्स निगल कर पूछा। 4:30। नर्स ने अपने रिस्ट वॉच पर देखकर टाइम बताया। अच्छा, मैं कब तक यहाँ रहूंगी? जब तक तुम्हारा दिल चाहे। नर्स कहकर खुद ही हंसी, जबकि वो चिढ़ गई थी। मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाने लगी। फिर नर्स के जाने के बाद उसने टेबल पर से अखबार उठाया और उसमें अपना ध्यान बटाने लगी कि हल्की दस्तक की आवाज पर फौरन उधर देखने लगी। अगले पल दरवाजा खोलकर शाहजहां अंदर आया था। कैसी हो? उसके होंठों पर थकी थकी मुस्कुराहट थी। फुर्सत मिल गई आपको? उसके तंज ने शाहजहां को खुशगवार एहसास बख्शा था। अब तुम्हें क्या पता कैसे कैसे मराहल तय करने पड़े। बहरहाल शुक्र है सब ठीक हो गया। उसने कहते हुए खुद को सोफे पर गिराया था। वो गर्दन मोड़कर दूसरी समत देखने लगी। चेहरे पर खफगी वाजे थी। सुनो, फिर क्या सोचा तुमने? शाहजहां ने पुकार कर पूछा तो वो फौरन मतवज्जो हुई थी। किस बारे में? अपने बारे में। मेरा मतलब है, मेरे साथ चलोगी या हदायतुल्लाह? नाम मत ले उसका। वो एकदम चीखी थी। इसका मतलब है मेरे साथ। मैंने ऐसा भी नहीं कहा। उसे शाहजहां के इतनी देर से आने का गुस्सा था। तुम ना कहो, लेकिन तुम्हारे अम्मा अब्बा तो तुम्हें मेरे साथ भेजना चाहते हैं, वो भी डोली में बिठाकर। क्या? अम्मा अब्बा? जी, अभी मैं उन्हीं के पास से आ रहा हूँ। वो क्या नाम है? हाँ, चौधरी रहमत इलाही। सुबह से उन्हें समझाने मनाने में लगा हुआ था, जब ही तुम्हारे पास आने में देर हो गई। हालांकि मुझे एहसास था कि तुम मेरी राह देख रही होगी, पर क्या करता, चौधरी साहब को मनाना भी तो जरूरी था। बेजी को तो मैंने रात ही सारी कहानी सुनाकर मना लिया था। अब बस तुम रह गई हो। तो अच्छी लड़की, इससे पहले कि तुम्हारे अम्मा अब्बा आ जाएं, जल्दी से बता दो, मेरे साथ जिंदगी गुजारना पसंद करोगी या मुझ पर मौत को तरजीह दोगी? वो यकलख्त तरंग में आ गया। जैनब को अपने दिल पर काबू पाना मुश्किल हो गया। जल्दी बोलो। उसने इसरार किया तो वो बात बदल गई। क्या सचमुच अम्मा अब्बा आ रहे हैं? आपने उनसे मेरे बारे में क्या कहा? ये तुम उन्हीं से पूछ लेना। मुझे तुम मेरी बात का जवाब दो। आपकी बात का जवाब भी वही देंगे। उसने बेनियाजी बरती तो वो उठकर जाने लगा। शाहजहां, वो बेसाख्ता पुकार कर झींप गई। शाहजहां ने पलटकर उसे देखा, मुस्कुराया और फिर धीमी आवाज में गुनगुनाते हुए उसकी तरफ बढ़ रहा था। कुछ भी ना कहा और कह भी गए। अगर आपको ये नावल पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।